स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे हैं BBN न्यूज़। रोज़ाना के अहम उमूर 29 नवंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। एयरबस के A32 के सॉफ्टवेयर में खराबी, परवाज़ ताख़ीर का शिकार, मनसूख होने का भी अंदेशा। ज़ायद अज़ 200 परवाज़ों पर हुआ असर, शदीद सोलार रेडिएशन से मसाइल पैदा होने का शुबा। इमरान खान को अगर कुछ हो जाता है तो पाकिस्तान में मच जाएगी अफरा तफरी। साबिक PM की बहन ने दिया इंतबाह, कहा अवाम इन्हें देखना चाहती है और नुकसान पर नहीं करेंगे बर्दाश्त। ईरानी सुप्रीम लीडर खमेनेई ने किसी तीसरे मुल्क के जरिए अमेरिका को पैगाम भेजने के इल्ज़ामात को करार दिया झूठ। मगरबी मीडिया पर की तनकीद, इसराइल की जंगों व जराइम की हिमायत का लगाया इल्ज़ाम। अमेरिकी शहरियत के लिए अपने भाई से की शादी, मुस्लिम अमेरिकी रुकन कांग्रेस इल्हान उमर पर सदर ट्रंप का तौहीन अमेज़ रिमार्क, हिजाब को कफन करार देकर की तनकीद। अब 16 साल से कम उम्र के बच्चे सोशल मीडिया का नहीं कर सकेंगे इस्तेमाल। मलेशिया का तारीखी फैसला, 16 साल से कम उम्र बच्चों पर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर लगी पाबंदी। ऑस्ट्रेलियाई PM एल्बनीज़ ने कर ली शादी, वज़ारत उज़्मा पर फायज रहते हुए शादी करने का ऑस्ट्रेलिया में पहला वाक़या, सरकारी क़यामगाह में तकरीब। फेक वीज़ा वेबसाइट से रहे होशियार, कुवैत में भारतीय सिफारत खाने का इंतबाह, मुतादिद फ्रॉड पोर्टल्स सरकारी वीज़ा सर्विस बनकर धोखा दे रहे, माली नुकसान के वाक़यात में इजाफा। तूफान डिटवा ने मचाई श्रीलंका में तबाही, कई अफराद हलाक, तमिलनाडु भी हुआ मुतासिर, 54 परवाज़ें मुतासिर, स्कूल को दे दी गई छुट्टी, शदीद बारिश की पेश क़यासी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के 2 रोज़ा दौरे हिंद के एजेंडे को क़तियत, दिफाई ताल्लुकात, रूसी तेल की खरीदारी व यूक्रेन जंग पर होगी बातचीत, हिंदुस्तान रूस से मज़ीद मिसाइल खरीदने का भी ख्वाहा। ड्रग्स केस में गिरफ्तार हैदराबाद की आमिना बेगम की पहली अपील दुबई अदालत में मुस्तरद, ममनुआ मवाद से जाहिर की थी लाइल्मी, खानदान अबू धाबी की सुप्रीम कोर्ट से करेगा रुजू। हिंदुस्तान इस्लामी नहीं जमहूरी व सेक्युलर मुल्क, यहाँ जिहाद मौजूए बहस ही नहीं, मौलाना महमूद मदनी का बड़ा बयान, मुश्किल हालात में सब्र, हिकमत व खैर ख्वाही अख्तियार करने मुसलमानों को दिया पैगाम। अजमेर दरगाह के अतराफ इंक्रोचमेंट के खिलाफ कार्रवाई, 813वें उर्स से कबल सिक्योरिटी सख्त, उर्स से कबल इलाके की सफाई और नज्म व ज़ब्त बरकरार रखने के लिए फोर्सेस तैनात। मगरबी बंगाल में भी ज़ाहिर होने लगे SIR के असरात, वोटर लिस्ट में 15 लाख मुतवफ़्फ़ी वोटर्स के नाम शामिल होने का दावा। मुंबई बल्दी इलेक्शन में भी फर्जी वोटर्स, कांग्रेस ने बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की वोटर लिस्ट में 11 लाख फर्जी वोटरों के नाम शामिल रहने का आयद किया इल्ज़ाम, पार्टी वफ्द की इलेक्शन कमीशन से मुलाकात। कर्नाटक में इख्तिदार की रस्साकशी का हुआ इख्तिताम, CM सिद्धरामैया और डिप्टी CM शिव कुमार की नाश्ते पर हुई मुलाकात, कहा हमारे दरमियान किसी तरह के इख्तिलाफात नहीं। नफरतों के माहौल में फ़िरका वाराना भाईचारे की एक मिसाल, जम्मू कश्मीर में इंतज़ामिया ने एक मुस्लिम सहाफ़ी का मकान बुलडोज़र से कर दिया था मुनहदम, पड़ोसी हिंदू ख़ानदान ने अपनी अराज़ी तोहफे में कर दी पेश। हिंदुस्तान नक्सलिज्म से पूरी तरह पाक हो जाएगा, अमित शाह का ऐलान, कहा मंशियात व मुनज़्ज़म जराइम के खिलाफ भी मुहिम की है ज़रूरत। नाकाबिल यकीन लेकिन सच, रैपिडो ड्राइवर के अकाउंट में जमा हुए 313 करोड़ 36 लाख रुपए, 9 महीनों में जमा हुई थी रकम। उदयपुर की एक शादी पर इसी अकाउंट से खर्च किए गए 1 करोड़ रुपए। हैदराबाद को आलमी एजाज, टेस्ट एटलस की आलमी फहरिस्त में हैदराबादी बिरयानी दुनिया की टॉप 10 डिशेस में शामिल। 400 साला निज़ामी विरसे की बिरयानी ने आलमी जायकों में बनाई जगह।
حیدرآباد میں فیک رپورٹرز کی سرگرمیوں میں اضافہ، گورنر تلنگانہ کی تقریب میں نیشنل میڈیا کے نام پر کچھ افراد ہوئے داخل، پولیس نے لیا حراست میں، پوچھ تاچھ ہے جاری۔ علیحدہ تلنگانہ کی جدوجہد میں کے چندر شیکھر راؤ کی 2009 کی بھوک ہڑتال سب سے اہم موڑ، ہریش راؤ کی ستائش، کہا KCR کی قربانیوں کی وجہ قائم ہوئی علیحدہ ریاست۔ بتکما کنٹھا کیس، تلنگانہ ہائی کورٹ کا سخت رخ، ہیڈرا کمشنر AV رنگناتھ کو 5 دسمبر کو شخصی حاضری کا حکم، عدالتی احکامات کی خلاف ورزی پر وارنٹ کا انتباہ۔ حیدرآباد میں KBR پارک میں پہلی اسمارٹ ملٹی لیول پارکنگ کا افتتاح، صدر مجلس اسد الدین اویسی کی CM ریونت ریڈی سے پرانے چار مینار بس سٹینڈ میں اسمارٹ پارکنگ کے فوری قیام کی درخواست۔ تلنگانہ بشمول حیدرآباد میں سردی کی لہر میں اضافہ، سنگاریڈی میں درجہ حرارت پہنچا 7.8 ڈگری تک، BHEL میں 11.7 درج، سردی میں مزید شدت کا امکان۔ شہر میں سونے کی قیمت ایک بار پھر بڑھنے لگی، 1,31,600 روپے فی تولہ درج ہوئی، 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,19,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1,650 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر، ہمارے چینل کو سبسکرائب یا فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 اسٹار 5 اسٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔